ट्रैवलिंग आपकी रुकी हुई थी वो अल्लाह ताला की मेहरबानी से ट्रैवलिंग का आपका जो सिलसिला है वो दोबारा से शुरू होता हुआ आपको नज़र आ सकता है। उसके बाद जो अल्फ़ाबेट आता है वो जी आता है, गाफ, ठीक है, या आप GH भी इसको कंसिडर कर सकते हैं। ये लोग क्रॉनिक किस्म की अगर बीमारियों में, हेल्थ इश्यूज़ में मुब्तला थे और बहुत सारी चीज़ें जिनका इलाज नहीं मिल पा रहा था इनको, तो अल्लाह ताला की मेहरबानी से इनके हेल्थ इश्यूज़ जो हैं वो सॉल्व होते हुए नज़र आएंगे। इनको कोई रास्ता इस तरह का निकल आएगा, कोई रेफरेंस, कोई डॉक्टर, कोई मेडिकेशन, कोई मेडिसिनल रिजीम इस तरह की जो है वो आ सकती है कि जिसकी वजह से इनको अल्लाह ताला शिफा अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन कराम, ये वीडियो आपकी खिदमत में जो मैं पेश करने लगा हूँ वो एक अल्लाह की रहमत को समेटने का एक मौका और हमें मिला है। मरकरी ने ट्रांजिट किया स्कॉर्पियो के अंदर, वो मुख्तसर अरसे के लिए है मगर इसके असरात जो हैं वो दूर रस हैं। इसमें जो बुरूज हैं वो 4 हैं और मैं हरूफ भी बता देता हूँ जो फ़ायदा उठा सकते हैं अल्फ़ाबेट्स। सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला मौक़े पैदा करता है हमारे लिए अपनी रहमतें बिखेरने के लिए, और हमारा काम है कि हम रहमतों को समेटें। अच्छा, अब मरकरी जो है वो ट्रांजिट हुआ है स्कॉर्पियो में। मरकरी रेट्रोग्रेड है, यानी उल्टी चाल चल रहा है, मगर इसका बेनिफिट जो है, जिन अफराद का नाम बे और वाव से शुरू होता है, पहला हर्फ जो है बे और वाव है, उन लोगों के लिए फ़ायदा ये है कि मौरूसी जायदाद से फ़ायदा जो है उनको अल्लाह ताला की तरफ से आएगा, जिससे इनकी दौलत में इजाफा जो है वो ये होता हुआ देखेंगे। और अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए जिस वक्त ये मामलात आपके साथ हों। ये तकरीबन आप समझ लीजिए कि 1 से 1.5 महीने का अरसा जो है इसके अंदर ये चीज़ें जो हैं ये होती हुई नज़र आएंगी। उसके अलावा अगर आपका ताल्लुक़ सियासत से है और आपका नाम बे और वाव से शुरू होता है तो आपके लिए एक निस्बतन बेहतर वक्त है एज़ कम्पेयर टू द अदर पीपल। यानी जो ज़ोहरा का असल में इसको हेड ज़ोहरा करता है ना, इसका जो क्या कहना चाहिए, लॉर्ड है, रूलिंग लॉर्ड जो अल्लाह ने बनाया वो ज़ोहरा सैयारे को बनाया। तो ज़ोहरा का ताल्लुक ज़्यादातर जो है वो इन हरूफ के साथ है। तो अगर आप मिसाल के तौर पे ख़वातीन की ज़रूरियात से जुड़े काम में हैं तब भी आपको फ़ायदा अल्लाह ताला अता करेगा इंशाअल्लाह। और दूसरा ये है कि उसमें देखिए ना, मेकअप आ जाता है, उनके गारमेंट्स आ जाते हैं, बच्चों या बच्चियों के जो गारमेंट्स हैं वो आ जाते हैं। ख़वातीन से रिलेटेड जो ज़रूरियात हैं उनमें अगर आपका काम है वो उसमें आपको फ़ायदा आता हुआ नज़र आएगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा जो ख़वातीन हज़रात मुंसलिक है ना इसके साथ, परफॉर्मिंग आर्ट्स के साथ, ड्रामा के साथ, मूवीज़ के साथ, उनके लिए ये एक अच्छा वक्त है। अच्छे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो आप साइन कर सकते हैं, ऐसे प्रोजेक्ट्स इस टाइप के अंदर जो आपको आगे जाके शोहरत, आपके लिए शोहरत का बायस बने। इसके अलावा जो अगला अल्फ़ाबेट है वो मीम है, एम। और एम से जुड़े हुए जो लोग हैं उनके लिए मैं ये कहूँगा कि अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं तो आपको इस ट्रांजिट का फ़ायदा इस शक्ल में अल्लाह ताला देगा कि आपकी प्रमोशन जो है वो आप उसको एंजॉय करेंगे। इसके अलावा अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं, एम से आपका नाम शुरू होता है, मीम से, तब भी आप जो हैं अपना नया कारोबार शुरू कर सकते हैं। आपके अजीज़ व अकारब जो हैं, आपके जो करीबी लोग हैं
وہ آپ کی ہیلپ کرنے پہ آمادہ ہوں گے انشاءاللہ. آپ کے دوست جو ہیں وہ آپ کے ساتھ وفاداری کریں گے. مشکل وقت کے اندر آپ کے ساتھ لوگ قریبی جو ہیں وہ کھڑے ہوتے ہوئے وہ نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھتے ہیں آپ اگر اپنی نئی کوئی جاب سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو نئی جاب بھی جو ہے وہ اس کا حصول بھی ممکن ہوگا انشاءاللہ اور وہ کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے. اور اگر آپ مثال کے طور پہ اپنا پسند کا کوئی تبادلہ یا آپ شفٹ چاہ رہے ہیں اپنے ایک محکمے سے دوسرے محکمے یا ایک شہر سے دوسرے شہر، وہ بھی تبادلہ جو ہے ملازمت میں وہ پاسبل نظر آتا ہے انشاءاللہ. اس کے بعد آ جاتا ہے جی نون اور یہ. نون اور یہ جن لوگوں کے نام کے پہلے حروف نون اور یہ ہیں ان کے لیے جو چیز فائدہ مند ہے وہ یہ ہے کہ اپنے جو بزرگ ہیں آپ ان کی ایک تو خدمت کرتے ہیں، اس کا ظاہر ریوارڈ آتا ہے. آپ اپنے بزرگوں کا زیادہ خیال رکھیں بھی اور رکھیں گے بھی انشاءاللہ. اس کے علاوہ اگر آپ منسلک ہیں نا کیمیکلز کے کام کے ساتھ، یا آپ منسلک ہیں اکاؤنٹس فائنانس کے کام کے ساتھ، کرنسی کے ساتھ، تو آپ لوگوں کے لیے یہ ایک بہت بہتر وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے. اور جو نون اور یہ والے جو لوگ ہیں ان کو میں یہ کہوں گا کہ بلڈ سرکولیشن سے ریلیٹڈ اگر کوئی ڈیزیز آپ کی ہے تو اس ٹائم پیریڈ کے اندر اس کو پراپرلی ٹیک کیئر کریں، اس کا خیال کریں تاکہ آپ شفا والے معاملات کی طرف جو ہے اللہ کے حکم سے جا سکیں. یہ شفا یابی کے حصول کے لیے بھی ایک بہت اچھا وقت ہے انشاءاللہ. اس کے بعد آ جاتا ہے جی برج دلو. ایکویریس والے ہیں بیسیکلی، جن کے ناموں کا پہلا حرف جو ہے وہ انگلش کا ورڈ تو زیڈ بنتا ہے، انگلش کا ورڈ تو ایس بنتا ہے، مگر اگر ہم اس کو اردو عربی فارسی میں دیکھیں تو یہ بنتا ہے سین، شین، سے اور سواد. اگر آپ کا نام ان 4 حروف سے شروع ہو رہا ہے یا انگلش کے ورڈ ایس سے شروع ہو رہا ہے تو آپ کے لیے بینیفٹ یہ ہے کہ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کے لیے یہ وقت اس لحاظ سے اچھا ہے کہ آپ کی جو ایڈمیشن کی اپلیکیشنز ہیں ان کی ایکسیپٹنس آتی ہوئی آپ کو نظر آ سکتی ہے. اس کے علاوہ آپ کو فنڈنگ جو ہے، اگر آپ ریسرچ میں ہیں آپ کو فنڈنگ جو ہے وہ اس کا حصول، کیونکہ ریسرچ جو ہے اگر آپ ایم فل یا پی ایچ ڈی لیول کے اوپر پڑھنے والے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کے لیے یہ وقت جو ہے فنڈنگ کے حصول کا وقت ہے. سیلف فائنانس کے تحت بھی اگر آپ جانا چاہیں تو آپ کے لیے ریسورسز جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیدا ہوتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو انشاءاللہ. اس کے علاوہ جو ایڈمیشن ٹیسٹ دینے والے بچے یا بچیاں ہیں اچھی یونیورسٹیز کے لیے، ان کے اندر ایک زیادہ تناسب جو ہے کامیابی کا وہ آتا ہوا وہ نظر آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کا جو سٹریس ہے اپنی لائف پارٹنر یا اپنے لائف پارٹنرز کو لے کے، وہ سٹریس بھی آپ کا ریلیز ہوتا ہوا وہ نظر آ سکتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے علاوہ آپ اگر اپنے تعلیمی مقاصد کو مکمل کر چکے ہیں، پڑھ چکے ہیں، اب آپ اگر اسی چیز کو جاری رکھنا چاہتے ہیں اس ٹائم میں آپ اپنی اپلیکیشنز دیجئے پروفیسرشپ کے لیے، لیکچررشپ کے لیے. تو یہ ٹائم جو ہے یہ آپ کو انشاءاللہ سپورٹ کرے گا اللہ کے حکم سے. یہ ویڈیو میں سوچا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ایک شارٹ سا ٹرانزٹ آیا تھا تو اس حوالے سے میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اور ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر چینل پر پہلی بار آپ نے وزٹ کیا ہے تو آپ کو ویلکم کہتے ہیں، اور آپ چینل کو پلیز سبسکرائب بھی ضرور کیجیے. کمنٹس سیکشن کے اندر اپنے قیمتی کمنٹس جو ہیں وہ ضرور دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کام جو ہے آپ کو کیسا لگا ہے، اور اپنی سجیشنز ضرور دیں کہ اور کن موضوعات کے اوپر ویڈیوز جو ہیں ایسٹرالوجی سے ریلیٹڈ، نیمرولوجی سے ریلیٹڈ ہمیں بنانی چاہیے. تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنا کمنٹ دیں. اور بہت شکریہ. اللہ حافظ.